टोबा टेक्सिंग में धुंध ने शाम होते ही अंधेरा डबल कर दिया। अहम कौमी शाहराहों और मोटरवेज पर ट्रैफिक मुअत्तल होकर रह गई। मोटरवे M3 फैजपुर इंटरचेंज से दरखाना तक बंद, M4 अब्दुल हकीम से पिंडी भटिया तक बंद कर दी गई। इंतखाबात 2024 नून लीग मैदान में उतर गई। फैसलाबाद के धोबी घाट ग्राउंड में 2 फरवरी को पावर शो का ऐलान। कायद नून लीग मियां नवाज शरीफ जलसे से खिताब करेंगे। रहनुमाओं ने लीगी टिकट होल्डर्स को तैयारियों की हिदायत कर दी। डॉक्टर निसार अहमद जट को NE-100 से इलेक्शन लड़ने की इजाजत मिल गई। तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता निसार जट और साबिक वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह के दरमियान कांटेदार मुकाबला मुतवक्के। इलेक्शन कमीशन ने निसार जट को इंतखाबी निशान मोर अलॉट कर दिया। तब्दीली वाली PTI बार बार उम्मीदवार तब्दील करने लगी। फैसलाबाद में NE-97 से जुल्फिकार भट्टू के बजाय सादुल्लाह बलोच को हिमायत याफ्ता उम्मीदवार करार दे दिया गया। PP 109 में हाफिज अताउल्लाह के बजाय नदीम आफ्ताब सिंधु की हिमायत कर दी गई। PP 113 में शहबाज आवान का नाम भी वापस लेने के बाद नदीम सादिक डोगर को सामने ले आए। PP 108 में साबिक सूबाई वजीर राना आफ्ताब अहमद की हिमायत भी वापस ले ली। तहरीक इंसाफ में अंदरूनी झगड़े तहफ़्फ़ुज़ात सामने आ गए। सदर वकला विंग वेस्ट पंजाब मलिक खालिद शफीक ने उम्मीदवारों पर एतराज उठा दिया। हम्माद अजहर और हामिद खान पर मन मर्जियों का इल्जाम। गुजरात से भी PTI ने अपनी उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर दी। NE-105 से उस्सामा हमजा, PP 119 से असद जमान चीमा, PP 120 से एहसन एहसान गुज्जर PTI के हिमायत याफ्ता उम्मीदवार होंगे। कमालिया में PP 123 आशिफा रियाज फतेहाना और PP 124 से सोनिया अली रजा शाह को अपना हिमायत याफ्ता उम्मीदवार करार दे दिया गया। NE-93 लालिया भवाना से मेहर गुलाम मोहम्मद लाली और PP 94 से सैयद हसन नवाज को पार्टी की हिमायत मिल गई। फैसलाबाद की इंतखाबी सरगर्मियां उरूज पर। पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग उम्मीदवार PP 106 चौधरी नवाज अहमद चीमा ने मुहिम शुरू कर दी। अहलिया ने हल्का से कुर्सी पर मोहर लगाने की अपील। बोले, हर तरफ से मोहब्बत मिल रही है, जीत कर मसाइल दूर करूंगा। तानियावाला में इंतखाबी सरगर्मियां। PP 102 से तहरीक इंसाफ की हिमायत याफ्ता उम्मीदवार शहीर दाऊद ने मुहिम तेज कर दी। कहते हैं अवाम 8 फरवरी को रेडियो पर मुहर लगाकर कामयाब कराएं। जंग में NE-110 से नून लीग के उम्मीदवार मौलाना आसिफ मुआविया की इंतखाबी मुहिम। बोले, तालीम, सेहत और रोड इंफ्रास्ट्रक्चर की महरूमियां दूर करेंगे। जंग में साबिक सूबाई वजीर राय तैमूर भट्टी की इंतखाबी मुहिम जारी। आम इंतखाबात में अवामी ताकत से जीतने और अवाम के मसाइल हल करने का अज़्म। कहते हैं हमने साबिक दौरे हुकूमत में भी मसाइल का हल किया। इलेक्शन की गहमा गहमी में 41 भी शरीक। प्रोग्राम न्यूज नाइट ने इलेक्शन सर्विस का आगाज कर दिया। NE-95, PP 98, PP 99 में सर्वे किया गया। मुस्लिम लीग नून, PTI हिमायत याफ्ता आजाद, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जमात इस्लामी, तहरीक लब्बैक समेत आजाद उम्मीदवार भी किस्मत आजमाने के लिए मैदान में। हल्कों में अवाम से उम्मीदवारों के मुतालिक सवाल जवाब। इलेक्शन डे के हवाले से आला इजलास। चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर जमान ने सदारत की। पोलिंग अमले और सामान के लिए ट्रांसपोर्ट बारे ब्रीफिंग ली। उधर टोबा में इंतखाबी अमले के लिए ट्रांसपोर्ट किराए पर लेने का फैसला। इलेक्शन कमीशन ने ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी को जिम्मेदारी सौंप दी। जिला में 400 के करीब वैन्स और कोस्टर्स किराए पर ली जाएंगी। दूसरी जानिब चिन्योट में द RO ट्रांसपोर्ट ने प्लान को हतमी शक्ल दे दी। मुलाजमीन और सामान की तरसील इस्लामिया कॉलेज ग्राउंड से होगी। 250 से ज्यादा गाड़ियां इस्तेमाल होंगी। फैसलाबाद में सूरज तो ना निकला, लेकिन इसकी रोशनी से चलने वाली सोलर प्लेट की कीमतें आसमान पर पहुंच गईं। 150 वॉट वाली सोलर प्लेट की कीमत 10,000 से बढ़कर 12,300 हो गई। सोलर प्लेट्स की कीमतें बढ़ने से दुकानदारों के साथ शहरी भी परेशान।
واسا میں عدالتی احکامات پر ریگولر ہونے والے 200 سے زائد ملازمین نے گھر کو ہی دفتر سمجھ لیا۔ 100 سے زائد ملازم مسلسل غیر حاضر۔ ملازمین کو آفس بلانا اور ان سے کام لینا حکام کے لیے چیلنج بن گیا۔ غیر حاضر ملازمین کو شو کاز جاری کرنے کا فیصلہ۔ چنیوٹ میں شدید سردی اور کورے سے بیشتر سبزیاں خراب اور پیداوار متاثر۔ سبزیوں کی قیمت میں تیزی آ گئی۔ بینگن، گوبھی، مٹر، شلجم اور گاجر کی قیمت بڑھ گئی۔ بینگن 105، گوبھی 110 روپے کلو، مٹر کی قیمت 70 روپے اضافے سے 210 روپے کلو ہو گئی۔ وفاقی حکومت کے ریلیف کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام مستحق خواتین کی امداد کے بجائے تذلیل کا سبب بننے لگا۔ خون جما دینے والی سردی میں بے یار و مددگار خواتین قطاروں میں دھکے کھانے لگیں۔ فیصل آباد میں ماں بچہ صحت پروگرام کے ماتحت مراکز صحت میں سہولیات کا فقدان۔ حفاظتی ویکسین، پیراسیٹامول سیرپ نایاب۔ شام کی شفٹ میں بنیادی مرکز صحت کو تالے۔ مانیٹرنگ ایویلویشن اسسٹنٹ نے مراکز صحت کو فیل قرار دے دیا۔ ڈسٹرکٹ اسپتال جنگ میں زائد المیعاد ادویات سٹی 41 کی نشاندہی پر انتظامیہ کی دوڑیں۔ اسسٹنٹ کمشنر سرمد حسین ہسپتال پہنچ گئے۔ سی ای او ہیلتھ کے ہمراہ ادویات کا معائنہ کیا گیا۔ سی ای او ہیلتھ نے ہسپتال انتظامیہ سے جواب طلب کر لیا۔ محکمانہ کا انکوائری کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی گئی۔ کمیٹی 2 روز میں رپورٹ فراہم کرے گی۔ فیصل آباد میں ہسپتالوں کی اپ گریڈیشن بارے اجلاس۔ ڈپٹی کمشنر عبداللہ نیر شیخ نے صدارت کی۔ ایلائڈ ہسپتال 1 میں تعمیراتی کام 24 جنوری تک مکمل کرنے کی ہدایت۔ ایلائڈ ہسپتال 2 کی زیر تعمیر وارڈز بارے بریفنگ لی گئی۔ عبداللہ نیر بولے آئندہ ہفتے وزیر اعلیٰ محسن نقوی اپ گریڈیشن کا افتتاح کریں گے۔ فیصل آباد میں نجی کمپنی کا شہریوں کے ساتھ مبینہ فراڈ۔ پھاٹا کی اسکیموں کی رہائشیوں کے فی کس 4200 روپے وصولی کے باوجود کارڈ جاری نہ کیے گئے۔ پھاٹا سے معاہدہ بھی ختم ہو گیا۔ صوبہ میں خواتین کی طرف سے عدالتوں کے ذریعے طلاق لینے کی شرح میں پچھلے سال کی نسبت دگنا اضافہ۔ مقامی عدالتوں میں طلاق اور بچوں کا خرچہ لینے کے 7500 سے زائد کیسز دائر۔ ایڈوکیٹ حیدر انور کوکب نے بتایا پسند کی شادی نہ ہونے پر 50% سے زائد خواتین نے تنسیخ نکاح کا دعویٰ دائر کر دیا۔ جنگ میں محکمہ انہار کی جانب سے مزید 35 پروجیکٹس کے لیے فنڈنگ کرنے کا فیصلہ۔ پروجیکٹس کا ابتدائی تخمینہ 4 کروڑ 49 لاکھ روپے مقرر۔ پروجیکٹس پر کام ماہ فروری تک جاری سالانہ بندش کے دورانیے میں مکمل ہوگا۔ چھوٹے پروجیکٹس پر 20 روز میں کام مکمل کیا جائے گا۔ پنجاب